इसी पर बात करेंगे जी। प्रोग्राम के पहले से में मजहर अब्बास साहब हमारे साथ मौजूद हैं, हबीब अकरम साहब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया हबीब साहब, आप प्रोग्राम में पहली दफा शामिल हो रहे हैं। ये माइनस इमरान खान फॉर्मूला जो है जिसकी तरफ हम बढ़ते जा रहे हैं, ऑब्वियसली FIA तहकीकात भी शुरू कर रही है। मरीम औरंगजेब साहबा तो ये कहती हैं कि अब तो सिर्फ अनाउंस होना बाकी है, नाअहल तो इमरान खान साहब हो चुके हैं। सो मजहर साहब आपसे आगाज करती हूँ, आपने तो ये देखे हैं सारे पिछले दौर भी, फलाने को माइनस कर दो, उसको माइनस कर दो, ये माइनस करते हुए ये सिलसिला शुरू हुआ था जब 1977 में मार्शल लॉ लगा था। इससे पहले नहीं जाते क्या सूरत हाल रही है, वो एक अलग तारीख है। लेकिन जब जुलाई में 5 जुलाई को मार्शल लॉ लगा तो फिर ये ऐलान हुआ कि 90 रोज के अंदर इंतखाबात करा दिए जाएं। लेकिन गालबन मैंने वो जलसा अटेंड किया था जो बेगम नुसरत भुट्टो ने किया था, बिल्कुल अक्टूबर 77 में इलेक्शन होते थे, उससे हो रहे थे, उससे चंद दिन पहले भुट्टो साहब गिरफ्तार हो चुके थे। तो उस वक्त मैंने अपने दोस्तों से कहा कि मुझे नहीं लगता कि इलेक्शन होंगे, इतना बड़ा जलसा देख के मुझे नहीं लगता कि मार्शल लॉ अथॉरिटीज। बाद में भी ये पता चला कि हमारे कुछ दानिश्वर और सहाफ़ी गए थे जिन्होंने वो इलेक्शन मुलतवी करवाए थे। और फिर जब इलेक्शन मुलतवी हो गए, क्योंकि रिपोर्ट्स यही थी कि भुट्टो स्वीप कर जाएगा, तो फिर और उसके बाद भुट्टो को फिजिकली हटाने की कार्रवाई शुरू हुई। तो वहां तो -1 भी नहीं चल रहा था, वहां भुट्टो को फिजिकली एलिमिनेट किया गया। उसके बाद पूरे 11 साल पीपुल्स पार्टी पे गैर एलानिया पाबंदी लगी रही। बेनजीर भुट्टो साहिबा जब आई तो उसके बाद उस जमाने में इलेक्शंस जो है वो मैनिपुलेट करके किस तरीके से IGI बनाई गई, बेनजीर की पॉपुलैरिटी कम की गई। -1 फॉर्मूला फिर हमें नजर आया है बहुत एक्टिवली जनरल मुशर्रफ के पीरियड में। जनरल मुशर्रफ के पीरियड में 2002 में जब इलेक्शन हुए तो उस वक्त बेनजीर भुट्टो और नवाज शरीफ दोनों को जो है वो इलेक्शन से बाहर कर दिया गया। नवाज शरीफ पहले ही चले गए थे 2000 में एग्रीमेंट करके, लेकिन बेनजीर भुट्टो को भी जो है, और मखदूम अमीन फहीम को पहले अप्रोच किया गया कि मखदूम फहीम वजीर आजम बन जाए। मखदूम अमीन फहीम ने एक मरतबा मुझे बताया था कि उन्होंने मोहतरमा बेनजीर भुट्टो से बात की उस सिलसिले में। तो बेनजीर का ख्याल ये था बकौल मखदूम कि अगर आप बनना चाहें तो बन जाएं, मुझे कोई इतराज नहीं है। लेकिन बहरहाल मखदूम अमीन फहीम नहीं बने तो फिर पीपल्स पार्टी पैट्रियट बना ली गई। नून लीग को तोड़ा गया और नून लीग को तोड़ के PMLQ बना दी गई। और वो इस तरीके से वो -2 फॉर्मूला अमली तौर पे वहां एग्जीक्यूट किया जनरल मुशर्रफ ने। सही। उसके बाद हमने देखा कि जो कुछ 2007 में हुआ, तो ये जो माइनस फॉर्मूला है ये नॉन पॉलिटिकल नॉन सिविलियन फोर्सेस जो हैं वो अनफॉर्चुनेटली कहीं ना कहीं अप्लाई करने की कोशिश करती हैं। वो 2016 में नवाज शरीफ साहब जो पनामा में आउट हुए तो उनको बिल्कुल कंप्लीटली आउट कर दिया गया, और फिर कोशिश की गई कि एक तरफ शहबाज शरीफ को थोड़ा सा आगे बढ़ाया जाए। अब यहाँ सिचुएशन ये है कि इमरान खान को माइनस कर दें तो PTI फिर रहता क्या है। अगर इमरान खान को माइनस कर दें, सवाल नहीं पैदा होता इमरान खान माइनस नहीं हो सकते। हाँ, एक पॉलिटिकल प्रोसेस में वो जा सकते हैं, पॉलिटिकल प्रोसेस आउट हो सकते हैं। लेकिन अगर आपने इमरान खान को डिस्क्वालीफाई करके आप समझते हैं कि बाकी PTI जो है वो रहेगी, तो मेरा ख्याल है प्रैक्टिकली अब ये उन कुव्वतों को सोचना चाहिए कि ये चीजें अब आउटडेटेड हो गई हैं, इन चीजों से आगे बढ़े। सियासी प्रोसेस में पार्टीज खत्म होती हैं, पीपुल्स पार्टी चारों सूबों में थी, अब पीपुल्स पार्टी सुकड़ गई है, कल हो सकता है दोबारा रिवाइव हो जाए। मुस्लिम लीग नून, बिल्कुल मजहर साहब यही वाली बात है कि सियासी जो प्रोसेस से छेड़छाड़ की जाती है ना, तो फिर उसका नताइज यही होते हैं जो उस वक्त हम मुल्क में इस वक्त भुगत रहे हैं। हबीब साहब, ये माइनस कर देना किसी को, मुझे याद है कि कहा जाता था, मुशर्रफ साहब कहते थे कि अब पीपल्स पार्टी PMLN में नवाज शरीफ और बेनजीर की सियासत खत्म, ये खानदान कभी वापस ही नहीं आएंगे, भूल जाए, इनका किरदार खत्म हो गया। और फिर हमने देखा वापस आए भी और वोट भी लिए, हुकूमतें भी बनाई हैं। ये इस तरीके से अगर ये माइनस करने वाली जो सोच है, ये वैसे घिसा पिटा सा स्क्रिप्ट है, इसको दोबारा पता नहीं कहां से झाड़ पोंछ के निकाल के ले आते 2-3 साल बाद। इससे सियासी जमातों की पॉपुलैरिटी पे तो कोई फर्क नहीं पड़ता। PMLN आज भी सियासी हकीकत है, पीपल्स पार्टी आज भी वो भुट्टो साहब के उस मामले पे आज भी उनकी सियासत जिंदा है। देखिए मारिया, जैसे मजहर अब्बास साहब ने कहा कि ये कोई आज का फॉर्मूला नहीं है, ये पाकिस्तान में जब से दस्तूरी डेमोक्रेसी का आगाज हुआ है उसी वक्त से ये फार्मूला बरूए कार आता है। बदकिस्मती पाकिस्तान की ये है कि हमेशा
اس طرح کے فارمولے کو ایک خاص حصہ جو ہے وہ پولیٹیکل سپورٹ بھی فراہم کرتا ہے. مثال کے طور پہ ذوالفقار علی بھٹو کو نکالنے کے لیے اور انہیں مائنس کرنے کے لیے اس وقت پی این اے موجود تھا، اور پی این اے کے بہت سے جو اعضاء ہیں وہ اس وقت آپ کو حکومتی اتحاد میں بھی نظر آتے ہیں. اسی طرح جب نواز شریف صاحب کو مائنس کیا جا رہا تھا تو اس وقت عمران خان کی صورت میں پولیٹیکل سپورٹ میسر تھی، اور آج بدقسمتی یہ ہے کہ آج ایک بار پھر جب عمران خان کو مائنس کیا جا رہا ہے تو ایک پولیٹیکل سپورٹ میسر ہے. اور آپ کے سامنے یہ ابھی آپ نے بیان چلایا جاوید لطیف صاحب کا، یہ اگر اس کی ایکسٹینٹ اور ایکسٹینشن دیکھی جائے تو یہ دراصل اصغر خان کے اس بیان کی آپ اس کو ایکسٹینشن قرار دے سکتے ہیں جو انہوں نے کہا تھا کہ بھٹو کو کوہالہ کے پل کے اوپر پھانسی. تو آج پھر ہم ایک پولیٹیکل لیڈر کے بارے میں یہ سن رہے ہیں کہ اس نے دستور کی خلاف ورزی کی. یہ معلوم نہیں ہے کہ وہ کون سی خلاف ورزی ہے. اس نے فورن فنڈنگ، یعنی ہم نے اسے ملک دشمن بھی ثابت کر دیا ہے، اور ایک ایسے ادارے نے جس کی غیر جانبداری مشکوک ہے، جس کی صلاحیت موجود نہیں ہے اور جس کی اہلیت کے اوپر سوالات اٹھتے ہیں، اور اس نے ان سارے معاملات میں دخل اندازی کی ہے جن کے بارے میں اسے کچھ پتہ نہیں ہے، اور ساری پارٹیوں کو چھوڑ دیا ہے، صرف ایک ہی پارٹی کو پکڑ لیا ہے. اس کے بعد پھر اب ایک ایسے لیڈر کے بارے میں بات کی جا رہی ہے جو اب تک کے دستیاب انتخابی نتائج کے مطابق پاکستان کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کا لیڈر ہے. تو دراصل جب کوئی ملک برباد ہوتا ہے، جب کسی ملک میں انتشار جنم لیتا ہے تو اسی طرح کی حرکتیں کی جاتی ہیں. وہاں کا جو اسٹرکچر ہے اس کے ذہن میں، دل و دماغ میں یہ بات بیٹھ جاتی ہے کہ ہم سب کچھ کر سکتے ہیں اور جو کچھ کریں گے اس کے نتائج و عواقب بھگت سکتے ہیں. تو جب آپ اسٹرکچر اور اس کے ساتھ پولیٹیکل فورسز کا مل کے کسی دوسری قوت کو نکالنا، تو آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ سیاست میں یا تاریخ میں جو نیا واقعہ ہے ہمیشہ سے ایسے ہوتا رہا ہے، نتائج ہمیشہ چلتے رہتے ہیں اور وہ نتائج پاکستان کے حق میں نہیں. اور میرا جو ایک اور بھی کنسرن ہے مجید صاحب، کیونکہ آبویسلی چلیں آپ ازیوم کر لیں کہ عمران خان صاحب آج پاکستانی سیاست میں سے ان کو نکال دیا جائے، لیکن پھر جو ویکیوم کریٹ ہوگا، کیونکہ وہ ایک نئے ووٹر کو اس پورے پولیٹیکل پروسیس میں لے کر آئے ہیں، ان کی ایک بڑی سائزبل سپورٹ ہے، یہ ہمیں الیکشن کے ریزلٹ سے پتہ چلا. نوجوان جو ہیں وہ ان کے جو بھی زبان ہے، ان کے جو بھی احساسات ہیں وہ ٹیپ ان کر رہی ہے پاکستان تحریک انصاف. وہ صحیح طریقہ ہے، غلط طریقہ ہے، زبان ٹھیک ہے، ایشوز ٹھیک ہیں، چلے اس پہ بھی ہم ڈیبیٹ نہیں کرتے، لیکن اس وقت انہوں نے اس طبقے کی توجہ اپنی طرف حاصل کی. -1 کر دیں آپ عمران خان صاحب کو، جو ویکیوم کریٹ ہوگا، مجھے کنسرن یہ ہے کہ کئی ایسی قوتیں اس کو آ کر نہ ایکسپلوئٹ کر لیں یا ہائی جیک کر لیں جو پولیٹیکل پروسیس کے اوپر بالکل اپنا اعتبار ہی نہیں رکھتی، یا خدا نہ خواستہ جو انتہا پسندی کی طرف جن کا رجحان ہے. دیکھیں ماریا دیکھیں بہت ہی خوفناک صورتحال بنائی گئی ہے ہماری. اگر ہم 75 سال کی تاریخ کا جائزہ لیں کہ آپ جماعتوں کو ختم، پاپولر لیڈرز کو اور پاپولر پارٹیز کو ختم کرنے کے لیے ایسے گروہوں کو آپ نے بنایا، اور میں بنایا کہہ رہا ہوں، ایسے گروہوں کو بنایا جنہوں نے اس ملک میں انتہا پسندی کی سیاست کو فروغ دیا، اس ملک میں فرقہ وارانہ سیاست کو فروغ دیا، اس ملک میں کلچرل جو ہے برادریوں میں قوموں کو بانٹ دیا. آپ دیکھیں نا غیر جماعتی انتخابات کیا ہے، غیر جماعتی انتخابات کا کانسیپٹ کیا ہے. بڑے فخریہ انداز میں شیخ رشید صاحب کہتے ہیں کہ ہر لیڈر جو ہے یہ گیٹ نمبر 4 کی پیداوار ہے. یہ کہنا کتنا شرمناک. صحیح بات ہے، بالکل صحیح بات ہے. ہاں، اس میں کوئی پرائیڈ کی بات نہیں ہے، کوئی پرائیڈ کی بات نہیں ہے اس میں. ہاں، اس سے سب سے میرے نقطہ نظر سے سب سے تکلیف دہ جو بات ہے 75 سال میں پاکستان کی تاریخ میں، اس ملک کی عدلیہ نے اتنے خوفناک اور بھیانک فیصلے کیے ہیں جس نے اس ملک کی سیاست کو تہس نہس کر کے رکھ دیا. یعنی آپ نے ڈکٹیٹرز کو، آمروں کو نظریہ ضرورت کے تحت تحفظ دیا، نہ صرف تحفظ دیا، ان کو آئین میں ترمیم کرنے کا اختیار بھی دے دیا کہ جی آپ بالکل آئین میں ترمیم کر سکتے ہیں. تو ہماری یہاں عدلیہ کا جو کردار ہے، کیونکہ ایک ہی تو فورم رہتا ہے کہ جہاں جا کے آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ ابو بورڈ ہے. آج اس میں کیا کرائسس ہے کہ آج آپ دیکھیں کہ آج ججز کا کرائسس بن گیا ہے.